अरे आप हजरत अबू बकर सिद्दीक की तौहीन क्या है वो बताइए। मैंने तो कोई नहीं की। नहीं आप बताइए हराम है कि नहीं। आज टेलीविजन की रमजान ट्रांसमिशन पे बैठ के अगर चंद मुनाफिकीन हमारे किसी बुजुर्ग आलिम दीन पे इस बात पे इसरार करते कि आप फलां को क्यों नहीं मानते, आप हमसे पूछिए कि हम क्यों नहीं मानते, फिर हम आपसे पूछेंगे कि आप हजरत अबू ज़र गफारी के कातिल क्यों मानते हैं। मोहम्मद बिन अबी बकर का कातिल कौन था, बीबी आयशा को जिंदा गड़े में फेंकने वाला कौन था, रसूल को कागज कलम से इनकार करने वाला कौन था, रसूल को तन्हा छोड़ के जाने वाला कौन था, सैयदा के दरवाजे पे आग लाने वाला कौन था, हसन के जनाजे पे तीर बरसाने वाला कौन था, यजीद की बैयत करने वाला कौन था। हम गरीब हैं लेकिन हमसे ये नहीं होता, कातिल भी रजी अल्लाह, मकतूल भी रजी अल्लाह। इसे कहते हैं मुंह जोरी, सीना जोरी, बदमाशी, नाले चोर नाले चतर। ठीक है, जिनका मजहब चैनल पे और हो घर में और हो, वो अहले सुन्नत को मुनाफिक कह रहे हैं। जिन्होंने मजहबी तकिया की बुनियाद, जिसे हम मुनाफिकत कहते हैं, ऐसे तकिया की शरीयत के अंदर कोई इजाजत नहीं है, बंदा सारी जिंदगी जनाब अंदर खाते बह के मजहब गढ़ता रहे। समझ आ रही। जिन्होंने मजहबी तकिया की बुनियाद पर यानी मुनाफिकत की बुनियाद पर गढ़ा, वो अहले सुन्नत को मुनाफिक कह रहे हैं। जिन्होंने सुन्नी बन के मुनाफिकत इख्तियार करके सुन्नी बन के अहले सुन्नत की किताबों में झूठ दाखिल किया, अपना मजहब दाखिल किया, वो अहले सुन्नत को मुनाफिक कहते हैं। जिन्होंने अल्लाह के शेर पर, असदुल्लाह अल गालिब पर बुज़दिली की तकिया की तोहमत लगाई, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, वो अहले सुन्नत को मुनाफिक कहते हैं। जिन्होंने मजहब को बचाने के लिए हज़रत अली शेर खुदा के गले में रस्सी डलवाई, गिरबान से पकड़वाया, फदक का झूठ गढ़ा, दरवाजा गिराने का झूठ गढ़ा, हज़रत अली को दर दर में वोट मांगने के लिए फिराया, फातिमा ज़हरा की जुबान से गालियां दिलवाई हज़रत अली को, वो अहले सुन्नत को मुनाफिक कहते हैं। जो दो चार सहाबा को मानते हैं, बाकियों को ईमानदारी नहीं मानते, वो अहले सुन्नत को मुनाफिक कहते हैं। जो हज़रत अली के इमाम अबू बकर उमर उस्मान को मोमिन नहीं मानते, वो अहले सुन्नत को मुनाफिक कहते हैं। अहले सुन्नत तो सबको मानने वाले हैं, जिन जिन को अली ने माना अहले सुन्नत भी उनको मानते हैं। सुन लो, जैसे बुग़्ज़ अली मुनाफिकत है, इसी तरह हुजूर के सहाब का बुग़्ज़ भी मुनाफिकत है। रसूल ने फरमाया आयतुल ईमान हुब्बुल अंसार व आयतुल निफाक बुग़्ज़ुल अंसार। फरमाया जैसे मेरे अली की मोहब्बत ईमान की निशानी है, अली का बुग़्ज़ मुनाफिकत की निशानी है, इसी तरह मेरे अंसार की मोहब्बत भी ईमान की निशानी है, मेरे अंसार का बुग़्ज़ भी मुनाफिकत की निशानी है। बल्कि रसूल ने फरमाया मल्लम यारिफ हक़ इतरती वल अंसारी वल अरबी फहुव लिअहदि सलासिन इम्मा मुनाफिकन इम्मा लिज़ानियतन इम्मा लिग़ैरि तहूरिन। इमाम बाकिर फरमाते हैं बुग़्ज़ अबी बकर व उमरा निफाकुन, अबू बकर उमर का बुग़्ज़ मुनाफिकत है। अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह सबको मानने वाले हैं, इनके दिल में तो किसी के बारे में बुग़्ज़ है ही नहीं। मुनाफिक तो वो हैं जो हुजूर की आल की भी तौहीन करने वाले हैं, सहाब की भी तौहीन करने वाले हैं। समझ आ रही बात की? तो इसलिए अपने गिरेबान में झांको, अपने गिरेबान में झांको। फिर कहते हैं हम गरीब हैं लेकिन हम कातिल मकतूल को जनती नहीं कहते। गरीब तो तुम हो ना तुम्हारा कुरान साथ देता है, ना अहले बैत साथ देते हैं, तरीक़ के चंद जो झूठ हैं घड़े गए, उसके सिवा तुम्हारे पास क्या है। और बाकी रही ये बात कि कातिल मकतूल जनती हो सकते हैं, ये मौला अली शेर खुदा से पूछो, अली से पूछो, जिन्होंने कहा कत्ला या व कत्ला मुआविया तो फिल जन्ना, ओ लोगों मेरी तरफ से कत्ल होने वाली भी जनती हैं, मुआविया की तरफ से कत्ल होने वाली भी जनती हैं। नाजुल बलागी पढ़ लो, किताब ही पढ़ लिया करो। आवाम के ईमान से खेलने वालों का भी अपनी किताबें ही पढ़ लो। नाजुल बलागा के अंदर क्या है, हज़रत अली खुद अहले शाम के ईमान की गवाही देते हैं कि हमारा खुदा है, क्या हमारा कुरान है, क्या नबी है, क्या बस खून उस्मान का इख्तलाफ था। हज़रत अली उनके ईमान की गवाही दे रहे हैं। फिर जनाब कहा गया माज़अल्लाह कि जी हम उन्हें नहीं मानते, बताओ कि अबू ज़र का कातिल कौन है, आयशा का कातिल कौन है, मोहम्मद बिन अबी बकर का कातिल कौन है, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी को किसने कत्ल नहीं किया, आपने वफात पाई है तभी तौर पर, किताबों के अंदर मौजूद है। आयशा सदीका के बारे में जो बकवास करते हैं, गड़े में गिरा, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। आयशा सदीका ने तभी तौर पर विसाल फरमाया, जन्नतुल बकी में दफन हुई। अबू हुरैरा ने नमाज जनाजा पढ़ाई, किताबों के अंदर मौजूद है। तुम्हारा ना आयशा सदीका से ताल्लुक, ना हज़रत मुआविया से ताल्लुक। बाकी रही बात मोहम्मद बिन अबी बकर की, तारीख के अंदर मौजूद है कि मोहम्मद बिन अबी बकर उस्मान गनी के कातलों के साथ शरीक था, और जिन्होंने कत्ल किया किसास के अंदर कत्ल किया। हज़रत अली दिफा करने वाले थे, मोहम्मद बिन अबी बकर मुखालफत करने वाला था उस्मान गनी की। या कहो कि वो कातिल नहीं उस्मान गनी का, कातिलों में शामिल नहीं, तो फिर हम जाने। अगर कातिल भी मानो फिर कहो ने उसे मारा क्यों गया, और क्या किया जाता, उसके गले में फूलों के हार डाले जाते।
جن کے نزدیک وہ عثمان غنی کے قاتلین میں سے تھا، انہوں نے قتل کر دیا. اور تمہارا تعلق کیا محمد بن ابی بکر کے ساتھ؟ وہ بیٹا ہے ابو بکر صدیق کا، جو مولا علی کے آگے کھڑے ہونے والے ہیں، جو امام ہے. اور محمد بن ابی بکر مقتدی ہے حضرت علی کا. جب تم حضرت علی کے امام کو نہیں مانتے تو مقتدی کے ساتھ تمہارا کیا تعلق ہے؟ جب باپ کو نہیں مانتے تو بیٹے کے ساتھ تمہارا کیا تعلق ہے؟ سب یہ چکر بازیاں ہیں. سمجھ آ رہی بات کی؟ نہ ہمدردی محمد بن ابی بکر کے ساتھ ہے، نہ حضرت علی کے ساتھ ہے. صرف خوشی یہ ہے کہ محمد بن ابی بکر عثمان کے قاتلوں میں ہے بس. پھر کہا گیا جناب وہ کاغذ قلم جناب جنہوں نے نہیں دی. کنہوں نے نہیں دی کاغذ قلم؟ رسول اللہ نے کس سے مانگی؟ حضرت علی کہاں تھے اس وقت؟ اہل بیت کہاں تھے اس وقت؟ رسول اللہ نے کس کا نام لیا تھا کہ فلاں لے کے آؤ؟ وہ نہیں لے کے آیا. بتاؤ. اور کیا لکھنا چاہتے تھے؟ خود بخاری شریف کے اندر ہے، ابو بکر صدیق کی خلافت لکھنا چاہتے تھے. رسول اللہ نے فرمایا صدیقہ کو جاؤ بلاؤ اپنے باپ بھائی کو، میں لکھ دوں. رسول اللہ اگر لکھتے تو ابو بکر صدیق کی خلافت لکھتے. اگر یہی تکلیف ہے کہ جناب وہ کاغذ قلم نہیں آیا تو مسند احمد پڑھ لو. مسند احمد کے اندر موجود ہے. حضرت علی خود فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے مجھے کہا علی کاغذ قلم لاؤ. میں نے اور مجھے خطرہ ہوا کہیں رسول اللہ کا وصال نہ ہو جائے. میں نے کہا یا رسول اللہ ویسے زبانی فرما دیں. تو رسول اللہ نے زبانی 3 باتیں فرما دیں، نماز کا، زکوٰۃ کا اور غلاموں کا. رسول اللہ نے باقی اگر تکلیف حضرت عمر سے ہے تو علی سے شان پوچھو عمر کی کیا شان ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ ہمیں یقین تھا صحابہ کو، ہم شک نہیں کرتے تھے کہ عمر کی زبان پر سکینہ نازل ہوتا ہے. یہ وہ عمر ہے جن کے دل پر بھی حق جاری ہے، زبان پر بھی حق جاری ہے. رسول اللہ نے فرمایا ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ، میرے اللہ نے عمر کے دل اور زبان پر حق جاری کر دیا ہے. ترجمان نبی ہم زبان نبی، ترجمان نبی ہم زبان نبی، تیغ مسلول شدت پہ لاکھوں سلام. یہ شان عمر. باقی رہی دروازہ جلانے والی بات، 101% جھوٹ ہے. کوئی مائی کا لال نہ ثابت کر سکا ہے، نہ قیامت تک کر سکے گا. لیکن تمہاری مجبوری ہے، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. 2-3 باتیں ہیں، فدق کا جھوٹ ہے، ایک دروازے کا جھوٹ ہے. یہ نکال دو تمہارا مذہب بھی پیچھے کوئی نہیں ہے. لیکن یہ دونوں جھوٹ ہیں. پھر کہتا یزید کی بیعت کرنے والے کون تھے؟ یزید کی بیعت کی تکلیف ہے، پڑھو اپنی روزہ کافی پڑھو. امام زین العابدین کی کتنی توہین کی تم نے. یزید کا غلام بنا دیا، بیعت کرنے والا بنا دیا. پتہ ہے اپنی تلخیص الشافی پڑھو. امام حسین نے کیا کہا تھا عمر بن سعد کو؟ 3 مطالبے کیے تھے. ہم تو تسلیم نہیں کرتے کہ امام نے یہ کہا کہ میں یزید کی بیعت کر لیتا ہوں، لیکن تلخیص الشافی پڑھو کیا لکھا ہے. امام نے دوسرا مطالبہ کیا کیا؟ پڑھو، اپنی کتابیں بھی پڑھ لیا کرو. صرف اہل سنت میں جو گھڑ کے خود داخل کی ہیں نا جھوٹی روایتیں، صرف تمہیں وہ یاد ہے. اپنے مذہب کی کتابوں کے اندر وہ روایتیں جو تمہارے مذہب کو جڑ سے کاٹ دیتی ہیں وہ تمہیں کبھی نظر نہیں آتی، وہ بھی پڑھ لیا کرو. باقی یہ بھی بتاؤ کہ ابن سبا کون تھا؟ ابن سودا، اس کی تحریک کیا تھی؟ اس کا عقیدہ کیا تھا؟ یہ بھی بتاؤ. عثمان غنی کے قاتل کون تھے؟ خارجی بننے والے کون تھے؟ حضرت علی کے گروہ سے نکلنے والے کون تھے؟ ابن ملجم کون تھا؟ کون تھا ابن ملجم؟ حضرت امام حسن کو گالیاں دینے والے کون تھے؟ مسلح کھینچنے والے کون تھے؟ کندھے سے چادر اتارنے والے کون سے؟ خیمہ اکھاڑنے والے کون تھے؟ کن کے بارے امام حسن نے کہا کہ مجھے ان سے معاویہ اچھا ہے؟ امام حسین کو بلانے والے کیا لکھا تمہاری کتابوں میں؟ کون تھے بلانے والے امام حسین کو؟ کون تھے جنہوں نے امام حسین کو بلایا؟ اور پھر جب ابن زیاد نے ڈرایا دھمکایا تو امام حسین کی بیعت توڑ کے یزید کی بیعت کر لی اور یزیدی بن کے امام حسین کو قتل کر دیا. کون تھے؟ یہ بھی دیکھ لو. اور جنہوں نے حضرت علی کے گلے میں رسی ڈلوائی وہ کون ہے؟ گریبان سے پکڑوا وہ کون ہے؟ گھر گھر پھرایا ووٹ کے لیے وہ کون ہے؟ فاطمہ زہرا کی زبان سے حضرت علی کو گالیاں دلوائی وہ کون ہے؟ جنہوں نے کہا کہ دین سارا ہے تقیہ کے اندر وہ کون ہے؟ اماموں پر تقیہ کی تہمت لگائی وہ کون ہے؟ کہا تھا نہ تم الزام ہم ہی دیتے نہ یوں فریاد ہم کرتے، نہ تم الزام ہم ہی دیتے نہ یوں فریاد ہم کرتے، نہ کھلتے راز سر بستہ نہ یوں رسوائیاں ہوتی. اپنے مذہب کو بچانا ہے تو اپنی زبان کو سنبھالو. ہمیں لحاظ ہے اپنے ملک کا. یہ ملک اہل سنت کے بزرگوں نے بنایا جو حضور کی آل کو بھی ماننے والے ہیں، صحاب کو ماننے والے ہیں. ہم اس ملک کا امن چاہتے ہیں، قتل و غارت نہیں چاہتے، فساد نہیں چاہتے. ہم اہل سنت امن پسند لوگ ہیں، لیکن اپنی زبانوں کو سنبھالو. تم اہل بیت کی بھی توہین کرتے ہو، اصحاب کی بھی توہین کرتے ہو، اہل سنت کی بھی توہین کرتے ہو.
پہلے اپنے ایمان کی فکر کرو. تمہارے مذہب کی کتابوں میں لکھا ہے کہ تمہارا دین ظاہر کرنے والے ہی نہیں ہے، چھپانے والا ہے. تمہیں کس نے اجازت دی ظاہر کرنے کی؟ چھپا کے رکھو اگر رسوائی سے بچنا ہے تو. اصول کافی میں لکھا ہوا ہے یہ وہ مذہب ہے جو چھپائے گا اسے عزت ملے گی، جو ظاہر کرے گا اس ذلت ملے گی، ذلیل ہوگا جیسے ذلیل ہو رہے ہو.